अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा, आप लोगों को पता है कि मैं दिन में एक ही वीडियो अपलोड करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि एक ही करूँ, लेकिन कभी कभी एक दिन में दो और कभी कभी तीन वीडियोस भी अपलोड करनी पड़ जाती हैं। तो आज ये मेरी आज के दिन की दूसरी वीडियो है। तो सबसे पहले तो आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह मैंने कल समाविया के टॉपिक पे वीडियो बनाई थी और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की, इसी तरह आज भी जो मैंने सुबह वीडियो अपलोड की है तो उस पे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिखाया। इस सब के लिए सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी शहज़ाद का, शहज़ाद चूचे का, क्योंकि उसने शुरुआत की थी, उसने ही सबसे पहले इस तरह की वीडियो बनाई थी। उसके बाद फिर जो कुछ भी होता गया वो आप सब लोगों के सामने है। तो सबसे पहले शहज़ाद चूचे का बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद उस यतीम का शुक्रिया जिसका नाम वसीम है, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत मेहरबानी उसकी कि उसने अपनी अपनी बीवी की, अपने पूरे ख़ानदान की, अपने वालिद गिरामी की सबकी असलियत बताई। वरना मैं तो अंधों की तरह आपके हक़ में वीडियोस बनाई जा रही थी, सोनिया के हक़ में बात करती थी, मैं सोनिया की फ़ैमिली के हक़ में बात करती थी, लेकिन असलियत किसने बताई है? असलियत जो बताई गई है वो बताई है तो सिर्फ़ और सिर्फ़ शहज़ाद ने, सिर्फ़ और सिर्फ़ वसीम ने और बाकी इनकी अपनी बरादरी ने। तो हमने तो कुछ भी नहीं किया, हमारे साथ बस सच की ताकत थी, हमने कुछ भी नहीं किया है, बस सच बोला है और आगे भी इंशाल्लाह सच ही बोलेंगे। तो ये वीडियो मैं क्यों बना रही हूँ? ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि यूके से मेरी एक बहुत ही प्यारी सिस्टर हैं, मुझसे हमेशा बात करती रहती हैं। तो उनको जो है तस्लीम आंटी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती होती थी। सोनिया भी किसी ज़माने में उनको बहुत पसंद थी, मुझे बहुत पसंद थी। तस्लीम आंटी भी किसी ज़माने में उनको बहुत पसंद थी, अभी भी हैं और मुझे भी बहुत पसंद हैं। लेकिन क्योंकि इन सब यूट्यूबर्स की असलियत सामने आ चुकी है, तस्लीम आंटी ने जो टिकटॉक पे आके जिस तरह की मतलब आप लोगों को पता है, तो उनके लिए उन्होंने कोई वॉइस मैसेज किए हैं। ये मैसेज आपने ज़रूर सुनना है क्योंकि ये जो सिस्टर कह रही है ना, ये एक एक बात सच है। ऐसे ही था क्योंकि मुझे भी तस्लीम आंटी बहुत पसंद थी और अभी भी हैं। लेकिन जब सच्चाई सामने आती है ना तो बड़ी तकलीफ़ होती है, बहुत अफसोस होता है। तो आप लोगों ने ये मैसेज ज़रूर सुनना है। इसके अलावा वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। अस्सलाम वालेकुम राफिया सिस्टर, कैसी हैं आप? ठीक हैं? सेहत भी ठीक है? घर में सब खैर खैरियत है? भाई ठीक है? मैंने अभी आपकी यूट्यूब पे जाके वीडियो देख के आई हूँ, ये लोधा सिटी की, जो क्या बोलते हैं, बेवा बेवा औरतों के बारे में ना। तो बुरा लगा देख के कि ये किस लाइन पे जा रही हैं ये औरतें। और आपको याद होगा कि मैं अक्सर आपको बोलती थी कि मुझे ये आंटी बहुत अच्छी लगती हैं, आंटी तस्लीम मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन आज इनकी असलियत देख के तो मुझे बैड फील हो रहा है कि मैं किसको लाइक करती थी। अजीब सा लग रहा है देख के कि आप अभी एक ही साल हुआ है आपके हस्बैंड को दुनिया से गए हुए, और आपने चूड़ियाँ पहनी, मेकअप किया, ठीक है आपकी लाइफ है। आपके हस्बैंड ने आपको बोला होगा कि मेरे मरने के बाद तू जो है ना अपना ये श्रृंगार ख़त्म ना करना, अच्छी बात है, लेकिन कम अज़ कम आप अपनी एज देखें। आप तो माशाल्लाह नानी बनी हुई हैं। और अगर दादी के हवाले से देखा जाए तो आपकी बड़ी बाजी के जो बच्चे हैं, उनके जो बच्चे हैं वो ज़ाहिर बात है, उस हिसाब से आप दादी भी हुई, नानी दादी आप दोनों बनी हुई हैं, और उसके बावजूद भी आप ये काम कर रही हैं, तो फिर हम आपको क्या बोलें। मैं तो आपको बड़ा शरीफ समझती थी कि आप माशाल्लाह बहुत अच्छी और बहुत ही शरीफ औरत हैं। आई एम सॉरी आंटी, मेरी बात का माइंड नहीं करना। आप टिकटॉक पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, जिधर मर्जी जाओ, हमें क्या लगे इस चीज़ से, लेकिन हमें दुख इस बात का होता है ना कि आप जो है ना कैमरे के सामने कुछ और है, कैमरे के पीछे कुछ और हैं। चार पैसों के लिए क्यों आप अपनी इज्जत जो है ना गंवा रही हैं? चार पैसे की खातिर ही आप अपनी ये जो है ना इज्जत कर रही हैं ऐसी। तो ये राफिया ने जो बात बोली है ना कि लोधना सिटी में काफ़ी गरीब लोग हैं, उनको भी सपोर्ट चाहिए, बिल्कुल सही बात बोली उसने, बहुत ही ज़बरदस्त बात की इसने। आपको तो बिल्कुल भी हक नहीं बनता कि आप ज़कात लें या फितराना लें या इस तरह की चीज़ें लें, क्योंकि आपका माशाल्लाह बेटा जवान है जो बहुत मगरूर है, मैं तो उसको ऐसे ही बोलूँगी। मैं आपको बताऊँ, हमारे गांव में एक औरत थी, उसका जवानी में हस्बैंड फौत हो गया। जवानी से मतलब कि उसका बड़ा बेटा 7 साल का था, उसके बाद एक बेटा 6 साल का, बेटी 4 साल की और एक बेटा 3 साल का था। बहुत छोटे छोटे बच्चे थे उसके।
تو اس کو لوگوں نے بہت ہیلپ کی، مطلب تیرا ہسبینڈ نہیں ہے تو ہم تیری سپورٹ کریں گے، ہمارے محلے والوں نے مطلب اس کو پیسے دے کے گھر بنا کے دیا اور اس کو بولا کہ آپ ہمارے محلے میں رہ جاؤ، یہیں پہ آپ جو ہے نا اپنا گزر بسر کرو، تو وہ لوگوں کے گھر میں کام کرتی تھی تو الحمدللہ گزارا ہو جاتا تھا، پھر بھی لوگ اس کو تھوڑی بہت زکوٰۃ دیتے تھے۔ بات میری غور سے سننا آپ، جیسے اس کا بیٹا 15 سال کا ہوا، اس بیٹے نے اسکول چھوڑ دیا اور پہلی دہاڑی لگائی اس نے۔ جب اس نے پہلی دہاڑی لگائی تو آ کے ماں کے ہاتھ میں پیسے رکھے تو ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور ساتھ ہی ہم لوگوں نے یہاں سے اس کے لیے پیسے بھیج دیے، فطرانہ زکوٰۃ جو بھی ہوتا ہے ہم سب نے UK والوں نے اس کے لیے بھیج دیے۔ اس عورت نے پیسے لینے سے انکار کر دیا، میری امی نے، میری خالہ نے، میری دادی اماں سب نے پوچھا تو پیسے کیوں نہیں لے رہی؟ اس نے کہا الحمدللہ آج میرے بیٹے نے پہلی کمائی کی ہے اور میں اس زکوٰۃ پہ اب میرا کوئی حق نہیں ہے کیونکہ میرا بیٹا کمانے لگ گیا ہے۔ شرم سے ڈوب مرو آپ لوگ، آپ کا تو بیٹا بھی تو 30+ ہے، پھر بھی آپ لوگوں سے پیسے لے کے کھاتے ہو، کوئی تھوڑا سا لحاظ کرو، کیوں آپ غریبوں کو حق مار رہی ہیں؟ گھر تو آپ کو ماشاءاللہ اتنا اچھا بنا ہوا ہے، کھانا پینا آپ کا اتنا اچھا ہے، پھر کیوں آپ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو کہ ہمیں گاڑی لے کے دو، ہمیں بائک لے کے دو، ہمیں یہ کر کے دو، ہمیں وہ کر کے دو؟ ٹرائی کیا کریں حق حلال کی کمائی کھانے کی، حق حلال کمائی کھانے سے نا موت کے ٹائم کلمہ اللہ تعالیٰ نصیب کرتا ہے اور موت بڑی اچھی ہوتی ہے۔ حرام کی کمائی سے نا گھر میں برکت بھی نہیں رہتی۔ میری بات کا غصہ نہیں کرنا اور میری بات غور سے سننا جو میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ دوسرے نمبر پہ مجھے شہزاد بھائی سے بھی کافی کمپلین ہے۔ بھائی تو اس کو بولتے ہوئے بھی مجھے اچھا نہیں لگتا، جو عورتوں کی عزت نہیں کرتا وہ کس کا بھائی ہو سکتا ہے؟ بھائی وہی ہوتا ہے جو عورتوں کی عزت کرے۔ اس کو تو بالکل بھی پتہ نہیں ہے کہ عورتوں کی عزت کیا ہوتی ہے۔ اور میرے بھائی تیرے گھر میں 2 بہنیں ہیں اور تیری کزن بہنیں بھی ہیں، تو جب دوسروں کو عزت نہیں دے گا تو کیا سوچتا ہے تیری بہنوں کو لوگ عزت دیں گے؟ تیرے اندر تو اتنا ایٹیٹیوڈ ہے کہ جیسے تو پاکستان کا پرائم منسٹر ہے، اتنا تیرے اندر ایٹیٹیوڈ ہے۔ کس چیز کا ایٹیٹیوڈ ہے کہ تو زکوٰۃ کھاتا ہے، لوگوں سے مانگ کے کھاتا ہے، اس چیز کا تیرے اندر ایٹیٹیوڈ ہے؟ یہ اپنا ایٹیٹیوڈ ختم کر اور عاجزی میں رہ اور کام کر کے اپنی ماں کا اور اپنی بہن کا پیٹ پال، سمجھ آئیے؟ اور سونیا ڈول، کیا کیا تیرا نام بولوں مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، شرم سے ڈوب مر۔ تجھے اتنا بھی پتہ نہیں ہے کہ تو اپنے ہسبینڈ کو کتنا پیچھے کر رہی ہے، کتنا سخت گناہ ہے کہ تو اپنے ہسبینڈ کا نام نہیں لے رہی ٹک ٹاک پہ جا کے کہ میں ابھی سنگل ہوں، تو پھر نکاح بھی نہ کرتی نا، ایسے چلی جاتی وسیم کے ساتھ۔ نکاح کرنے کی کیا ضرورت تھی پھر آپ کو؟ کتنا بڑا گناہ ہے کہ شادی شدہ ہو کے بھی تو اپنے ہسبینڈ کا نام نہیں لیتی ٹک ٹاک پہ آ کے۔ میں سچی میں بتاؤں نا، مجھے بہت بیڈ فیل ہوتا ہے کہ جب میں آپ کو ایسے دیکھتی ہوں، کتنی آپ اچھی تھی جب شادی نہیں ہوئی تھی، اتنی آپ جو ہے نا اپوزٹ جا رہی ہیں شادی کے بعد۔ آپ نے اپنا اصل روپ جو ہے نا شادی کے بعد دکھایا ہے۔ یہ گناہ ہوتا ہے کہ اپنے ہسبینڈ کا نام ساتھ نہ لینا، بلکہ آپ کو تو اپنی ID پہ مسز وسیم لکھنا چاہیے تاکہ لوگ آپ کو دانا نہ ڈالیں، تاکہ لوگ آپ کو گندی نظر سے نہ دیکھیں، تاکہ لوگ آپ کے بارے میں کوئی گندی بات نہ کریں۔ میں تو حیران ہوں کہ آپ کیا کر رہی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ اور دوسرے نمبر پہ میرا یہ وسیم بھائی کے لیے بھی ہے، بھائی تو ان کو بھی بولتے ہوئے مجھے اچھا نہیں لگتا۔ بھائی اپنے ہوتے ہیں اور بھائی وہی ہوتے ہیں جو دوسری عورتوں کو عزت دیتے ہیں۔ وسیم یتیم، میں یہی نام لوں گی کیونکہ یہ نام آپ پہ سوٹ ہوتا ہے۔ آپ کیا سوچتے ہو کہ آپ یہ بڑا اچھا کام کر رہے ہو، اپنی بیوی کو ایسے سب کے سامنے کیمرے میں لے کے آ کے سب کے سامنے وہ بات کر رہی ہو، اور آپ بڑا اپنا قمیص کا کالر ایسے اکڑ کے اوپر کر کے اکڑ کے دکھا رہے ہو کہ میں ایک بہت بڑا مطلب ایک اچھا کام کر رہا ہوں۔ نہیں، یہ آپ اچھا کام نہیں کر رہے۔ وہ آپ کی وائف ہے، آپ کے نکاح میں ہے، آپ کا رائٹ بنتا ہے اپنی بیوی کو عزت دیں۔ آپ عزت دیں گے تو باہر کے لوگ عزت دیں گے، جب آپ عزت نہیں دیں گے اپنی وائف کو تو باہر کے لوگ کیسے عزت دیں گے؟ عزت کرو اپنی وائف کی، عزت کرو گے اپنی وائف کی تو ہی آپ کی بہنوں کی بھی لوگ عزت کریں گے اور آپ کی بھابھیوں کی بھی عزت کریں گے۔ آپ سے اچھے تو وہ آپ کے بڑے بھائی ہیں سلیم ہیں، کم از کم وہ کسی عورت کو برا بلا تو نہیں بولتے۔ بے شک اپنی وائف کو وہ کیمرے کے سامنے لے کے آتے ہیں، ہائے دیکھیں شبانہ آج کتنی پیارے لگی، شبانہ نے کتنے اچھے کپڑے پہنے ہیں، وہ ان کی اپنی چوائس ہے۔ یہ تو لودھا سٹی کے سب بھی کرتے ہیں کہ وائف کو نئے کپڑے پہنا کے میک اپ کرا کے کیمرے کے سامنے بولتے ہیں بتانا کہ ہماری وائف کیسی لگ رہی ہے۔ شرم سے ڈوب مرو، کیمرے کے سامنے لا کے لوگوں سے پوچھتے ہو وائف کیسی لگتی ہے؟ خود اپنے کمرے میں لے کے جاؤ، اس کو دیکھو کیسی لگ رہی ہے۔ آپ کو اچھی لگ رہی ہے
तो दूसरों को क्यों आप इन्वॉल्व कर रहे हो इसमें कि आप बताओ कैसी लग रही है? दूसरों के लिए आपने निकाह किया था, दूसरों के लिए आप अपनी बीवियाँ लेके आए हैं कि लोग दूसरे आके आपकी बीवी को बताएं कि तू अच्छी लग रही है। थोड़ा सा ना इस्लाम के बारे में ना, थोड़ी सी इस्लाम के बारे में तालीम ले लें तो यकीन करें कि आप जो है ना, जो अपनी मतलब शादी के बाद या शादी से पहले जो भी आपने औरतों के बारे में किया है या कर रहे हैं ना, शर्म से डूब मरेंगे कि हमने ये क्या किया था। तो ट्राई किया करें अपनी वाइफ को इज़्ज़त के साथ। सारी दुनिया यूट्यूब पे काम करती है, सारी दुनिया टिकटॉक पे काम करती है। टिकटॉक पे जो ऐसे आते हैं ना, वो सच्ची में बताऊँ ना, वो होते हैं कंजर लोग होते हैं, बगैरत लोग होते हैं जो यूट्यूब पे ऐसे अपनी बीवियों को नचाते हैं। हमारा भी टिकटॉक चैनल है, मैं नहीं कहती कि हमारा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी लाखों के हिसाब से सब्सक्राइबर है। लेकिन हमने कभी भी टिकटॉक पे आके सामने ऐसे मुजरा नहीं किया, ना ही कभी आके मतलब ऐसी कोई बातें की हैं। ट्राई किया करो अपनी वाइफ को इज़्ज़त के साथ जो है ना, मतलब यूट्यूब पे लेके आओ। कितने हज़ारों थाउजेंड के हिसाब से लोग जो है ना, वो यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं। कोई मेकअप नहीं करते, कोई अच्छे कपड़े नहीं पहनते, उनको पता है कि हमारी इज़्ज़त है, हम अपनी इज़्ज़त को बना सवार के कैमरे के सामने नहीं लेके आ सकते। सो इसलिए वो अपनी वाइफ को कभी भी नहीं बोलते तू मेकअप कर, तू सर से दुपट्टा उतार। है दुपट्टा तो आपकी वाइफ ऐसे भी नहीं उतारती। तो मैं इस बारे में यही बोलूँगी, सोनिया ब्रांड, सोनिया डोल, ये दोनों नाम ख़त्म कर और अपने हस्बैंड का नाम साथ लिख, जो तेरा राइट बनता है। अगर हस्बैंड का नाम तुझे पसंद नहीं है ना, तो अपने बाबा का नाम साथ लिख ले। बाबा मतलब आपके डैड जो हैं, जो बहुत अच्छे हैं, उनका नाम साथ लिख ले। ये नाम साथ लिखने से ना, एटलीस्ट टिकटॉक पे आपको कोई दाना नहीं डालेगा, टिकटॉक पे आपको कोई गंदी नज़र से नहीं देखेगा, टिकटॉक पे आपको कोई मैली नज़र से नहीं देखेगा। समझ आई है?